हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप मुझे सुन रहे हैं अपने चैनल एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस पर। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने का मिशन मेरा जारी है और इस मिशन में मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत रहेगी। ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। साथ ही साथ मेरे नया चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि जो वीडियोस पाकिस्तान में ब्लॉक हैं या जो जो वीडियोस इस चैनल से हटा दी गई हैं, वो जल्द से जल्द मैं उस चैनल पर अपलोड करके आप लोगों के साथ सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकूं। दूसरा, ये इस वीडियो को आखिर तक देखिए और अगर ये वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने सोशल मीडिया और सोशल सर्कल्स में शेयर करना मत भूलिए। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। एक सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड इंसान जो अपने आप को नबी कहता था, वो इतना फ्रस्ट्रेटेड था कि ना बच्चियां छोड़ता था ना नौकरानियां। मारिया कुप्तिया कॉप्टिक स्लेव थी और उसकी ड्यूटी सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड इंसान की एक बीवी जिसका नाम हफ्सा था उसके घर लगी हुई थी। मारिया की खूबसूरती को देखकर रसूलुल्लाह ने उसे रसगुल्ला समझकर खाना चाहा, लेकिन हफ्सा वहां थी। हफ्सा को भगाने के लिए कोई तरकीब भी सोचनी थी। तो तरकीब ये सूझी उसने कि हफ्सा, वो तुम्हें ना तुम्हारा बाप बुला रहा है। हफ्सा अपने बाप के घर चली गई और रसूलुल्लाह ने रसगुल्ला चबाना शुरू कर दिया। हफ्सा बाप के पास पहुंची, यानी उमर के पास, तो उसने कहा कि मैंने तो नहीं बुलाया। हफ्सा को शक पड़ा और वो भागी भागी पहुंची अपने घर, तो रसूलुल्लाह को बिना शलवार अपनी नंगी तलवार के साथ मारिया के साथ डिंग डोंग करते पकड़ लिया। हफ्सा का बाप उमर था और उमर से मोहम्मद की बहुत फटती थी। इस पर तफसील से एक वीडियो बनाऊंगा कि मोहम्मद उमर से कितना और कैसे डरता था। उमर के डर से मोहम्मद ने कसम खाई कि वो आज के बाद मारिया की नहीं मारेगा। लेकिन कुछ ही देर बाद अल्लाह मियाँ मदद को आ पहुंचे। कुरान की आयत जो सूरह तहरीम यानी सूरह नंबर 66 है, उसकी आयत नंबर और 1 और 2 उतार दी। इसका तर्जमा मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। ऐ पैगंबर, जो चीज खुदा ने तुम्हारे लिए जायज की है, तुम उससे किनारा कशी क्यों अख्तियार करते हो, यानी उसको क्यों हराम करार देते हो अपने ऊपर। क्या तुम अपनी बीवियों को खुश करने के लिए ये सब करते हो? और खुदा बख्शने वाला मेहरबान है। खुदा ने आपके लिए आपकी कस्मों का कफ्फारा मुकर्रर कर रखा है और खुदा ही तुम्हारा कारसाज है और वो दाना और हिकमत वाला है। मॉडर्न मुस्लिम्स और मुस्लिम अपोलोजिस्ट्स मेंटल जिम्नास्टिक करवाते हुए कहते हैं कि नहीं नहीं, हमारे हजूर तो एक खास किस्म का हनी यानी शहद खाते थे जिससे उनके मुंह से बदबू आती थी, और आयशा ने भी ये शिकायत की थी कि ये शहद ना खाया करें, आपका मुंह भास मार रहा होता है। एक तरफ तो कहते हो कि मोहम्मद की टट्टी भी सीके के परफ्यूम से भी ज्यादा खुशबू वाली थी, और दूसरी तरफ ये कहते हो कि मोहम्मद के मुंह से बदबू आती थी। अब जरा देखते हैं कि मोहम्मद ने अपने ऊपर जो चीज हराम की थी, क्या वो वाकई शहद था या कोई और चीज थी। अगर अल्लाह ने एक चीज हलाल की हुई थी, तो नबी ने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हुए अपने इरादे से खुद उसको कैसे हराम कर लिया, यहाँ ये सवाल बनता है। दूसरा सवाल ये है कि दुनिया में कहीं भी कोई भी ऐसा हनी या शहद दिखा दें जिसके खाने से मुंह से बदबू आती हो। क्या ये काम यानी अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी
محمد کی غلطی سمجھا جائے؟ لیکن تم تو کہتے ہو کہ نبی کبھی غلطی نہیں کر سکتا۔ اگلا سوال یہ اٹھتا ہے کہ قرآن کی کوئی ایسی ایک آیت بتا دیں جس میں نبی کو یہ اختیار یعنی رائٹ دیا گیا ہو کہ وہ اللہ کی حلال یا حرام کی ہوئی چیز کے اگینسٹ کام کر سکتا ہے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ اگر نبی کی غلطی تھی تو کوئی ایک ایسی آیت یا حدیث بتا دیجئے جس میں نبی نے اپنی غلطی پر معافی مانگی ہو۔ ویسے تو قرآن میں بہت ساری ایسی آیتیں ہیں جو حلال کو حرام کرنے والوں کے لیے سخت سزا اور سخت قسم کی دھمکیاں سنائی دیتی ہیں۔ ان آیتوں میں سیمپل کے طور پر سورہ مائدہ کی آیت 87 اور سورہ یونس کی آیت نمبر 59، ان کا ترجمہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ مومنوں، جو پاکیزہ چیزیں خدا نے تمہارے لیے حلال کی ہیں ان کو حرام نہ کرو، اور حد سے نہ بڑھو کہ خدا حد سے بڑھنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ اس آیت کے مطابق یا تو نبی صاحب جو ہیں وہ خدا کے دوست نہیں رہے، کیونکہ حد سے بڑھنے والا خدا کا دوست نہیں ہوتا، اور اگر دوست ہے تو خدا پھر جھوٹ بول رہا ہے۔ اب اس کو کس طرح ذرا جسٹیفائی کریں گے، ہمیں بھی سمجھائیے۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 59، اس میں لکھا ہے، کہو کہ بھلا دیکھو تو خدا نے تمہارے لیے جو رزق نازل فرمایا ہے تم نے اس میں سے بعض کو حرام ٹھہرا دیا اور بعض کو حلال۔ ان سے پوچھو کیا خدا نے تم کو حکم دیا ہے یا تم خدا پر جھوٹ باندھتے ہو؟ اب سورہ یونس کی آیت نمبر 59 کے مطابق محمد نے خدا پر جھوٹ باندھا ہے۔ اب آپ اس کو کس طریقے سے جسٹیفائی کریں گے؟ آپ کے سارے مسئلے میں خود حل کر دیتا ہوں۔ آپ کا مسئلہ میں خود آپ ہی کی تفسیر جلالین سے حل کر دیتا ہوں کہ اصل معاملہ کیا تھا۔ سورہ تحریم کی جو آیت اللہ نے محمد کو ماریا کے ساتھ ڈنگ ڈونگ کرنے کے لیے اتاری تھی، اس کے بارے میں تفسیر جلالین میں دیکھتے ہیں کہ کیا یہ آیت ماریا کے لیے تھی یا شہد کے لیے۔ تفسیر جلالین میں اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے، اے محمد، جب اللہ نے قبطی نوکرانی ماریا کو حلال کر دیا ہے تو آپ کیوں خود پر حرام کرتے ہو؟ جب حفصہ کے گھر میں انہوں نے ماریا پر ہاتھ ڈالا اور حفصہ تب گھر پر نہ تھی، لیکن واپس آ کر اس نے دیکھ لیا تو حفصہ یہ دیکھ کر اپسٹ ہو گئی کہ اس کے ہی گھر میں اس کے ہی بستر پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اس پر محمد نے کہا کہ آج کے بعد یہ مجھ پر حرام ہے۔ کیوں حرام قرار دے رہے ہو؟ کیا صرف بیویوں کو خوش کرنے کے لیے؟ اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اب مسلمان بھاگتے بھاگتے آئیں گے، ہم اس تفسیر کو نہیں مانتے۔ چلو نہ مانو، حدیث کو تو مانتے ہو نا، اور وہ بھی صحیح حدیث کو۔ سنن النسائی کی حدیث نمبر 3411 میں لکھا ہے، انس سے روایت ہے کہ محمد کی ایک نوکرانی تھی جس کے ساتھ محمد نے سیکس کیا تھا۔ عائشہ اور حفصہ محمد کو اکیلا نہیں چھوڑتی تھیں جب تک کہ وہ ماریا کو خود پر حرام قرار دینے کی قسم نہ کھا لے۔ تب یہ آیت اتری، خود پر وہ کیوں حرام کرتے ہو جسے اللہ نے تم پر حلال کیا ہے۔ اگر اس حدیث سے بھی آپ کی تسلی نہ ہوئی ہو تو بخاری والیوم 3 بک نمبر 43 حدیث نمبر 648 پڑھ لیجئے گا، آپ کی تسلی ہو جائے گی اور آپ دوبارہ کسی کی مینٹل جمناسٹک نہیں کروا سکیں گے۔ پیارے دوستو، آج کے لیے اتنا ہی، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ آخری میسج، اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔